नाबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम तारीफ़ें सुने रब की जिसका कोई रब नहीं है, और तमाम तरक़ीदतें मोहब्बत व रफ़ाना व अल्लाह का ज़िक्र वाले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले पाक के लिए। दोस्तों, आप देख रहे होंगे आज मेरा एक नया रूप है, जैसा देश वैसा भेस। आज की वाली वीडियो में हम मुख्तलिफ़ कबाइल के बारे में बातें करेंगे। आप देखते हैं मुख्तलिफ़ सेगमेंट्स चल रहे हैं माशाल्लाह, और आप उसको पसंद कर रहे हैं, लाइक्स दे रहे हैं, और आपकी मोहब्बतें, आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। दोस्तों, दुनिया में हज़ारों कबाइल और कौमें आबाद हैं, और हर कबीला अपनी अलग अलहदा उसकी पहचान है। हर कबीले की अपनी अलहदा रंग, नस्ल और उसके रवायात हैं। तो आज वाले हम सेगमेंट में सबसे पहले जिस कौम का ज़िक्र करेंगे वो है विर्क कबीला। आगे चल के मुख्तलिफ़ कबाइल के बारे में बातें चलती रहेंगी, लेकिन आज वाली जो हमारी एपिसोड है इसमें हम विर्क कबीले के बारे में बात करेंगे। मैं आपका अपना डॉक्टर शाहिद, और आप देख रहे हैं डॉक्टर शाहिद ऑनलाइन। और कोशिश कीजिएगा कि इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकॉन का बटन दबाइए। तो चलें आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि विर्क कौन हैं, ये कहाँ कहाँ आबाद हैं, इन्होंने कहाँ कहाँ हुकूमत की, और विर्कों में कौन कौन सी नामवर शख्सियात हैं। दोस्तों, विर्क एक बड़ा कबीला है, और इसमें कबीले के दो लोग जो हैं पूरी दुनिया में पाए जाते हैं। विर्क बुनियादी तौर पर जाट हैं, और इनके हवाले से बहुत सारी रवायात मिलती हैं, जिनमें से ये रवायत है कि संस्कृत का जो लफ्ज़ है वीर, उससे इसका नाम निकला है। और वीर का मतलब है, सब लोग जानते हैं, दलेर आदमी, निडर आदमी। इसीलिए विर्क का लफ्ज़ पहले वीरक और बाद अज़ां विर्क हो गया। इस्लाम और सिख मज़हब में इस कबीले के ज़्यादातर लोग पाए जाते हैं। विर्क कबीला मिन्हास कौम की ज़ेली शाख है। अरबियों ने उन्हें दरखान भी कहा है, जबकि यूनानियों ने उन्हें हुनैन कहा। कदीम ज़माने में बहरे अस्फियान का नाम हरकानीन था, यानी इसे बहरा विर्कां भी कहा जाता था। दोस्तों, 6वीं सदी ईस्वी में विर्क कबीले का एक बादशाह विष्णुवर्धक विर्क मालू का हुक्मरान था। 22वीं सदी कबल मसीह में खोतैन मुल्क के बादशाह नरेगन को अद्दू के विर्क ने शिकस्त दी। मशहूर राइटर केबी का सवाल के मुताबिक काशान दौर हुकूमत में भी बादशाह भीम का एक वजीर विर्क कबीले से ताल्लुक़ रखता था। एची रोज़ ने अपनी तसनीफ़ में लिखा है कि विर्क बुनियादी तौर पर जाट हैं, जिसका मरकज़ गुजरांवाला था। एक ज़माने में लाहौर में सिर्फ उनके लगभग 32 गाँव थे। मिन्हास, जो कि विर्कों का जद्दी अमजद था, वो कश्मीर से हिजरत करके गुजरांवाला में आकर आबाद हुआ। गुजरांवाला में अब भी विर्क कबीले के तकरीबन 100 से ज़ायद गांव मौजूद हैं। पानीनी ने भी अपनी याददाश्तों की किताब में इस कबीले को विर्का कबीला ही लिखा है। तारीख़ मखज़न पंजाब के मुसन्निफ़ मुफ्ती ग़ुलाम सरवर कादरी लाहौरी लिखते हैं कि विर्क कबीले का ताल्लुक़ कश्मीर के राजाओं से है। मिन्हास के बेटे विर्क ने एक गिल खातून से शादी कर ली। उनके यहाँ अंगियारी नाम का एक बेटा पैदा हुआ। जब विर्क का इंतकाल हुआ तो उसकी बीवी सती हो गई। माँ और बाप की वफ़ात के बाद अंगियारी ने मिरासियों के यहाँ परवरिश पाई। विर्क ख़ानदान का शजरा नस्ब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कुछ इस तरह मिलता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कई सदियाँ गुजरने के बाद बोलराज हुआ। बोलराज के यहाँ चारक राज पैदा हुआ, फिर सूचक राज, फिर सोया राज, उसके यहाँ धन राय के यहाँ हसन पाल, और हसन पाल के यहाँ मान राय, जो कि मिन्हास का वालिद था। मिन्हास के 2 बेटों में से एक का नाम मिलनहास और दूसरे का नाम विर्क था। विर्क के यहाँ अंगियारी, उसके यहाँ दीर, उसके यहाँ योग्या, उसके यहाँ कृष्ण के यहाँ तेजा, उसके यहाँ मंगल सिंह, और मंगल सिंह के यहाँ सूबा सिंह के यहाँ नत्था सिंह हुआ। नत्था सिंह ही वो पहला विर्क था जिसने इस्लाम कबूल कर लिया, और इसकी औलादें मुसलमान विर्क कहलाएं। दोस्तों, विर्क की तकरीबन 25 पुश्तों कबल उसकी नस्ल गुजरांवाला में आकर आबाद हुई, और इसकी विर्क कबीले की 3 बड़ी पुश्तें चौबड़, जठरा और जाहू हैं। मालू और गुजरांवाला के इर्द गिर्द के इलाकों पर काफ़ी देर तक विर्क ख़ानदान हुक्मरानी करता रहा है, और मालू हुक्मरान की कायम करदा रियासत का दारुल खिलाफा सियालकोट था, और उसके हुक्मरान का नाम राजर दुरखान विर्क था। और विर्कों की ये रियासत जो थी राजर दुरखान विर्क की, ये गुजरांवाला से शुरू होकर अमृतसर तक फैली हुई थी। 18वीं सदी ईस्वी तक विर्क खासे मजबूत हो और ताकतवर हो गए थे। लाहौर, हाफिजाबाद, गुजरांवाला और शेखुपुरा भी उनकी हुकूमत में शामिल थे। मशहूर फाइटर महाराजा रंजीत सिंह की हुकूमत कायम होने के बाद विर्कों ने उसकी इताअत कबूल कर ली।
گجرانوالا کی ایک تحصیل کا نام نوشہرہ ورکہ تو ہے ہی، اس کے ساتھ ہی شیخو پورے کا پرانا نام بھی ورک گڑھ تھا دوستو، جسے مغل شہنشاہ جلال الدین محمد اکبر نے تبدیل کر کے اپنے بیٹے جہانگیر عرف شیخو کے نام پر تبدیل کر دیا۔ معزز دوستو، اسی طرح گاؤں کالو کی، جو کہ شیخو پورہ کا گاؤں ہے، سے تعلق رکھنے والے نواب کاکور سنگھ ایک ورک رہنما تھے۔ دل خالصہ یعنی سکھ آرمی کی بنیاد بھی نواب کاکور سنگھ نے ہی رکھی تھی، اور ان کو نواب کا ٹائٹل بھی مغل دربار سے عطا ہوا تھا۔ دوستو، سکھوں کی 5 پہلی مثلوں کی بنیاد بھی نواب کاکور سنگھ نے ہی رکھی، جو کہ بعد میں 12 ہو گئی۔ ورک قبیلے کے لوگ انتہائی جفاکش اور جنگجوانہ ہوتے ہیں۔ ان کا قد کاٹ بہت مضبوط اور اونچا ہوتا ہے، اسی لیے اکثر ورک سپاہ گری سے بھی تعلق رکھتے ہیں۔ انگریز دور میں بھی فوج میں بھرتی کے لیے ورک نوجوانوں کو پریورٹیز دی جاتی تھی، ان کو ترجیح دی جاتی تھی۔ پگڑی بند کا نظام ورک قبیلے میں رائج ہے، جس کا مطلب ہے کہ والد کی وفات کے بعد تمام زمین اور جائیداد بیٹوں میں تقسیم کر دی جاتی ہے۔ روایات ہیں کہ شروع میں بیٹیوں کو زمین اور جائیداد میں حصہ نہیں دیا جاتا تھا، مگر اب اسلامی تعلیم اور شعور آنے کی وجہ سے یہ رواج تبدیل ہوتا جا رہا ہے۔ ناظرین محترم، جگا جٹ، جس کا اصل نام جگت سنگھ تھا اور اس کو پنجاب کا رابن ہڈ بھی کہا جاتا ہے، اس کا تعلق بھارتی پنجاب سے تھا، اور وہ امیروں سے مال لوٹ کر غریبوں میں تقسیم کر دیا کرتا تھا۔ وہ بھی ایک ورک تھا۔ پاکستان اور ہندوستان کے بہت سارے بڑے اور چھوٹے شہروں کے علاوہ کینیڈا، انگلینڈ، امریکہ، آسٹریلیا اور عرب امارات میں بھی ورک آباد ہیں۔ ورک خاندان لاہور کے سرخیل حاجی رحمت ورک کے 8 بیٹے ہوئے ہیں، جو کہ امریکہ، جرمنی میں آباد ہیں، اور پاکستان میں اور دنیا بھر میں صاف پانی اور ایمبولینسز کے سوشل ورک کی وجہ سے بہت مشہور ہیں۔ بہت سے نامور لوگوں کا تعلق ورک قبیلے سے ہے، جن میں بھارتی اداکار ایمی ورک، کینیڈین جرنلسٹ عدنان ورک، 1947 سے پہلے کی پنجاب اسمبلی کے سیکرٹری خان بہادر سر بہتاب الدین ورک، اور بزرگ سماجی رہنما حاجی رحمت ورک، ایم پی اے چودھری عابد ورک، پولیٹیشین بلال ورک، ایس پی پنجاب پولیس عمر ورک، ڈائریکٹر ایف آئی اے سرفراز خان ورک، بیڈمنٹن پلیئر امبرین ورک، امریکہ میں مشہور بزنس مین چودھری حسن عبداللہ ورک، پاکستانی فائٹر جیٹ پائلٹ ہینا طاہر ورک، مسٹر پاکستان برونز میڈل باڈی بلڈر چودھری اشرف ورک، لاہور ورک فیملی کے سرخیل جمیل ورک، جو کہ پاکستان کے مختلف اور دور دراز علاقوں میں صاف پانی کی فراہمی کے لیے فلٹر پلانٹ لگوا رہے ہیں، جبکہ مختلف این جی اوز کے ذریعے وہ خاموشی سے ایمبولینسز اور دیگر طبی سہولتیں بھی مہیا کر رہے ہیں۔ اسی طرح جرمنی میں فوڈ چین آنر چودھری افضل ورک، معروف پراپرٹی ایڈوائزر چودھری مجید احمد ورک، سوشل ورکر چودھری اختر ورک، امریکہ میں قالینوں کے کاروبار سے وابستہ حاجی ظفر ورک، آئی ٹی ایکسپرٹ داؤد احمد ورک، اور معروف امپورٹ ایکسپورٹ ٹائکون چودھری مبشر احمد ورک شامل ہیں۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، کیونکہ یہ ویڈیو، اس طرح کی معلوماتی ویڈیو بڑی محنت سے تیار کی جاتی ہیں، اس لیے آپ اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ آئندہ کسی اور قبیلے کے بارے میں معلوماتی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنی دعاؤں میں، اپنی صلاحوں میں یاد رکھیے۔ اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔